अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई वीडियो में खुश आमदीद। गुज़श्ता वीडियोज़ की तरह क़यामत की अलामात के सिलसिला को जारी रखते हुए इस वीडियो में आज हम मुख्तलिफ़ अलामात क़यामत के मुतल्लिक़ बात करेंगे। मस्जिदें बनाकर फ़ख्र महसूस करना। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से है कि लोग मस्जिदें बनाकर फ़ख्र महसूस करेंगे। इस तरह हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हदीस शरीफ में है कि तुम ज़रूर मस्जिदों को यहूद व नसारा की तरह सजाओगे। कंज़ुल ईमान की एक और रिवायत में है कि जब तुम अपनी मस्जिदों को सजाने लगो और कुरान को दीदा ज़ेब बनाने लगो तो समझ लो कि तुम्हारी हलाकत का वक्त करीब है। इस तरह एक हदीस में रिवायत है कि एक ज़माने में ऐसे लोग होंगे जिनकी दुनियावी बातें उनकी मस्जिदों में हुआ करेंगी। तुम उनके पास ना बैठना क्योंकि खुदा को उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। नाज़रीन किराम, आजकल यही तो हाल है। मसाजिद बहुत ही खूबसूरत बनाई जा रही हैं। दिल को मुंतशिर करने वाले रंग बरंग टाइल, दिल फरेब फर्श, बेश बहा पर्दे, आराम और राहत की चीज़ें मस्जिदों में मौजूद हैं और इन दुनियावी चीज़ों ने मस्जिदों में पहुँच कर औकात नमाज के अलावा मस्जिदों को मुकफ़्फ़ल करने पर मजबूर कर दिया है और हिफाजत के लिए चौकीदारों की ज़रूरत पैदा कर दी है। मस्जिदें बुनियादी चीज़ों से आबाद हैं मगर नमाजियों से खाली हैं, और जो नमाजी हैं वो मस्जिदों में दुनिया की बातें करते हैं। मस्जिदों में ना नमाज है, ना तालीमी हलके हैं, ना दीनी मशवरे हैं, ना ज़िक्र व तिलावत। हालांकि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद मस्जिद खुलफ़ाए राशिदीन के ज़माने में दीन व दुनियात की तरक्की के कामों के मुतालिक मशवरों का मरकज़ थी। आजकल ना सिर्फ अच्छे आलिमों हाकिमों की कमी है बल्कि हर आने वाले कल और हर आने वाले साल पहले से गुजरा हुआ दिन और साल के मुकाबले में बुरा होता है। दिन ब दिन दुनिया में रहने वाली अखलाकी, मजहबी और रिवायती तौर पर बिगड़ते जा रहे हैं। जुल्म बढ़ता जा रहा है, बेराह रवी आम हो रही है, बड़े छोटों का अदब एहतराम ख़त्म होता जा रहा है। लिहाजा जितना भी वक्त मिले, एक उम्र का जो भी सांस मिल जाए उसे गनीमत जानकर अमाले सालिया के ज़रिए ज़िंदगी बसर करनी चाहिए। नंबर 2, हर बात का ज़माना पहले से बुरा होगा। हज़रत ज़ुबैर बिन अदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और हुज्जाज के जुल्म की शिकायत की। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शिकायत सुनकर फरमाया, सब्र करो, मालूम नहीं आगे क्या हो, क्योंकि कोई ज़माना भी तुम पर ऐसा ना आएगा कि उसके बाद वाला ज़माना इससे ज़्यादा बुरा ना हो, जब तक तुम अपने रब से मुलाकात ना कर लो। ये बात मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। नंबर 3, कुफर की भरमार होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अंधेरी रात के टुकड़ों की तरह आने वाले स्याह फितनों से पहले नेक अमल करने में जल्दी करो। इस ज़माने में इंसान सुबह को मोमिन होगा और शाम को काफिर होगा, और शाम को मोमिन होगा, सुबह को काफिर होगा। ज़रा इसी दुनिया के बदले अपने दीन को बेच डालेगा। नाज़रीन कराम, जब फितने गालिब आ जाएं तो इंसान अमाले सालिया में मशगूल होने में कई आरे महसूस करता है और दीन पर चलना नामुमकिन मालूम होने लगता है, और ऐसे वक्त में ईमान की हिफाजत ख़तरे में होती है। इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक अमाल में सबकत और जल्दी करने का मशवरा दिया है कि रुकावटों के आने से पहले ही नेक अमाल में लग जाओ और ईमान को महफूज कर लो, ताकि खुदा न खास्ता फितनों में घर घर कर लिया नेक अमाल से रह न जाओ। ये ज़माना बड़े फितनों का ज़माना है, हर तरफ गुमराही है, इसलिए एहतियात लाजमी है। नंबर 4, हदीस से इनकार किया जाएगा। हज़रत मुक़द्दम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ख़बरदार, यकीनन मुझे कुरान दिया गया है और कुरान जैसे अहकाम भी दिए गए हैं। फिर फरमाया, ख़बरदार, ऐसा ज़माना आएगा कि पेट भर इंसान अपनी आरामगाह पर बैठा हुआ कहेगा कि बस तुम्हें कुरान काफ़ी है। इसमें जो हलाल बताया उसे हलाल समझो और इसने जिसे हराम बताया उसे हराम समझो। फिर फरमाया कि हालांकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म किसी चीज़ के हराम होने के लिए ऐसा ही है जैसे खुदा ने किसी चीज़ के हराम होने का हुक्म दिया है। ये पेशगोई अरसा दराज से सादिक आ रही है कि पेट भरे भी दौलतमंद जो सरमाए के नशे में चूर हैं और जो ज़रा सा पढ़ लिख गए हैं, सिर्फ कुरान
قرآن کو ہدایت کے لیے کافی سمجھتے ہیں، اور احکام حدیث چونکہ نفس پر گراں گزرتے ہیں اس لیے حدیث سے قطعاً انکار کرتے ہیں، یا کہتے ہیں کہ حدیثیں گھڑی ہوئی ہیں، مولویوں کی ایجاد ہیں وغیرہ وغیرہ۔ حالانکہ قرآن کریم کے احکام حدیث کے بغیر معلوم نہیں ہو سکتے، اور اس کی تفصیل سنت نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر سمجھ ہی نہیں آتی۔ حالانکہ اگر غور کریں کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے حدیث صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضروری ہے، اس کی مثال کچھ یوں ہے کہ قرآن پاک میں نماز کا ذکر کئی جگہ آیا ہے، اور نماز قائم کرو، مگر نماز کیسے پڑھنی ہے یہ ہمیں حدیث ہی سے معلوم ہوتا ہے۔ نمبر 5، نئے عقیدے اور نئی حدیثیں رائج ہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آخری زمانے میں بڑے بڑے مکار اور جھوٹے پیدا ہوں گے، جو تمہیں وہ باتیں سنائیں گے جو کہ تم نے نہ سنی ہوں گی اور نہ تمہارے باپ دادا نے۔ تم ان سے بچنا اور انہیں اپنے سے بچانا، وہ تمہیں گمراہ نہ کر دیں اور فتنے میں نہ ڈال دیں۔ مختلف روایات میں اس کی تشریح یہ ہے کہ یہ لوگ جھوٹی جھوٹی باتیں کریں گے اور نئے نئے احکام جاری کریں گے، غلط عقیدے ایجاد کریں گے۔ اس قسم کے لوگوں میں سے بہت سے گزر چکے ہیں، جن میں سے ایک غلام احمد قادیانی تھا، جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مردہ بتایا، ختم نبوت سے انکار کیا، خود بھی نبی بتایا۔ اس کے علاوہ اس کی بہت سی خرافات مشہور ہیں۔ نمبر 6، قرآن کو ذریعہ معاش بنایا جائے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم قرآن شریف پڑھ رہے تھے اور مجلس میں عرب کے شاعریوں کے علاوہ دیہات کے باشندے اور غیر عرب بھی شامل تھے۔ اسی اثناء میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے اور فرمایا کہ پڑھتے رہو، تم سب ٹھیک پڑھ رہے ہو۔ ان قریب ایسے لوگ آئیں گے جو قرآن کو تیر کی طرح درست کریں گے، یعنی حروف کی ادائیگی کا بہت زیادہ لحاظ رکھیں گے، اور ان کا مقصد قرآن پڑھنے سے دنیا حاصل کرنا ہوگا اور ان کے ذریعے آخرت نہ سنواریں گے۔ دوسری روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ان قریب ایسے لوگ آئیں گے جو قرآن کو گانے اور نوحے کے طریقے پر پڑھیں گے، اور قرآن ان کے حلقوں سے آگے نہ بڑھے گا، اور ان پڑھنے والوں کے اور ان کے قرات کو سن کر خوش ہونے والوں کے دل فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے۔ آج آپ دیکھ لیں، مسلمانوں نے قرآن کو ذریعہ معاش بنایا ہوا ہے۔ لوگ قرآن سننے، سنانے، پڑھانے کے پیسے لیتے ہیں۔ تراویح میں حافظ صاحبان کو خدمت کے نام پر معاوضہ دیا جاتا ہے، اور جو حافظ تراویح پڑھاتے ہیں ان کی ویڈیو بنائی جاتی ہیں۔ ہمارے قاری حضرات تلاوت قرآن سنا کر اپنے معاش کا بندوبست کرتے ہیں۔ نمبر 7، مسلمانوں کی اکثریت ہوگی لیکن بیکار۔ حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ کفر و باطل کی جماعتیں تمہیں ختم کرنے کے لیے آپس میں ایک دوسرے کو اس طرح جمع کر کے بلائیں گی جیسے کھانے والے ایک دوسرے کو بلا کر پیالے کے آس پاس جمع ہو جاتے ہیں۔ یہ سن کر ایک صاحب نے سوال کیا کہ کیا ہم اس روز کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ تم اس روز تعداد میں بہت ہوگے، لیکن گھاس کے ان پتنگوں کی طرح ہوگے جنہیں پانی کا سیلاب بہا کر لے جاتا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا کہ اور خدا ضرور ضرور تمہارے دشمنوں کے دلوں میں تمہارا رعب نکال دے گا، اور یہ بے ضرور یقیناً وہ تمہارے دلوں میں کاہلی اور سستی ڈالے گا۔ ایک صاحب نے عرض کی، کیا سستی کا کیا سبب ہوگا؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا سے محبت کرنے لگو گے اور موت کو مکروہ سمجھنے لگو گے۔ ناظرین کرام، یہ پیش گوئی آج درست ثابت ہو رہی ہے، اور مسلمان تعداد میں زیادہ ہونے کے باوجود دنیا میں ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، جبکہ ایک زمانہ تھا جب مسلمانوں کا پوری دنیا پر راج تھا۔ اسپین اس کی زندہ مثال ہے۔ ناظرین کرام، کیا ایسا ہی نہیں ہو رہا؟ کیا مسجدیں بنا کر فخر لوگ محسوس نہیں کرتے؟ کیا ہر بات کا زمانہ پہلے سے برا نہیں ہے؟ کیا کفر کی بھرمار نہیں ہوگی؟ احادیث سے انکار نہیں کیا جا رہا؟ کیا نئے عقیدے اور نئی حدیثیں راج نہیں ہو گئیں؟ کیا قرآن کو ذریعہ معاش نہیں بنایا گیا؟ کیا مسلمانوں کی اکثریت زیادہ نہیں ہو گئی اور پھر بھی وہ سستی اور کاہلی میں پڑھ کر اپنے رب سے منہ موڑ کر کفار کے ظلم و ستم کا شکار ہو رہے ہیں؟ ناظرین کرام، آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟
اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے اس چینل عادل اوان 6 ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔